मैंने अंधा एतबार किया था उस पे। ये शेख तलाक के हवाले से है। मुझे अंदाजा नहीं था वो इतनी सी बात को अपनी अना का मसला बना लेगा। नफरत करता हूं मैं तुमसे। जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए माजी की बातों को भुलाना चाहिए। तुम मुझसे नहीं, मैं तुमसे ज्यादा प्यार करती हूँ। अगर मैं तुमसे प्यार ना करता तो तुम्हें प्रपोज क्यों करता? क्या कहूंगी मैं कि मेरी शादी हो रही है। जब मेरे माँ बाप ही मेरी बात नहीं समझ रहे तो कोई और क्या मदद करेगा। माना कि आपको मेरा खत लिखना और फिर आपसे तकरार करना बुरा लगा होगा, बहुत गुस्सा आ गया था तो आप मेरे दुश्मन हो जाते, लेकिन चाय से क्या दुश्मनी थी आपको। जो मोहब्बत इजीली अवेलेबल होती है ना, वो सच्ची नहीं लगती। सच्ची मोहब्बत के लिए तो सख्ती बर्दाश्त करनी पड़ती है, इंतज़ार करना पड़ता है, बहुत कुछ सहना पड़ता है। उसे कहते हैं असल मोहब्बत। फिर वो मोहब्बत थोड़ी रहती है। जब मोहब्बत की जगह नफरत को पालेंगे तो जुल्म तो होगा ना। मोहब्बत करनी हमें खुद नहीं आती और इल्जाम मोहब्बत पे लगाते हैं। इंसान जिससे मोहब्बत करता है सिर्फ उसी से मोहब्बत करे तो अच्छा है। मोहब्बत में बातों से ज्यादा मोहब्बत निभाना अच्छा लगता है। अम्मा, आपने मेरे लिए भी दुआ करनी है कि मेरे अच्छे से नंबर आए और मेरा मेडिकल कॉलेज में दाखिला हो जाए। को पता है ना, डॉक्टर बनना मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश। तो बताओ वैसे में हमें क्या करना चाहिए? हाँ, बस अपने अपने हिस्से की मोहब्बत करनी है और क्या। तुम्हें नहीं लगता कि मोहब्बत के अच्छे दिन बहुत महदूद होते हैं और वो हम जी चुके हैं, इसलिए अब मज़ीद अच्छे दिनों के लिए हमें खुद कुछ करना पड़ेगा। भाई बस करना ये पड़ेगा, अपनी मोहब्बत के लिए अपना का सामना करना पड़ेगा। उसके लिए दुआ करूंगी, अब उससे नहीं मांगूंगी। हेलो व्यूअर्स, वहाज अली और यमुना ज़ीदी की फैंस के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। ड्रामा सीरियल मेहरबा बहुत जल्द रिलीज़ हो जाएगी और ये दोनों आप स्क्रीन पर देख सकेंगे। तो व्यूअर्स, अगर आप लोग मेहरबा ड्रामा सीरियल देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी का निशान लाजमी दबाइए। और इस ड्रामा सीरियल की कहानी में वहाज अली एक नौजवान और बिजनेसमैन है जिनके पास हर चीज़ मौजूद है, दौलत, शोहरत और एक शाहाना ज़िंदगी, मगर इसकी ज़िंदगी में एक कमी है और वो है सच्ची मोहब्बत। वो ऐश व इशरत में रहता है मगर इसका दिल खाली है। दूसरी तरफ यमुना ज़ीदी एक सादा मगर मेहनती लड़की है जो अपनी बीमार माँ और छोटे बहन भाइयों का सहारा है। वो कई नौकरियों करती है ताकि घर का खर्च चला सके। गुर्बत के बावजूद वो खुश मिजाज, नेक दिल और बाहिम्मत लड़की है। व्यूअर्स, कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब वहाज अली और यमुना ज़ीदी की मुलाकात होती है। जब वहाज की गाड़ी कीचड़ उछाल देती है और यमुना के कपड़े ख़राब हो जाते हैं।
یمنا غصے میں آ کر وہاج سے جھگڑا کرتی ہے بغیر اس کی دولت یا حیثیت کا خیال رکھے وہاج جو ہمیشہ عزت و احترام کا عادی ہے یمنا کی بے خوفی دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے۔ کچھ دن بعد قسمت انہیں پھر سے ملاتی ہے جب یمنا وہاج کے آپس میں بطور ریسپشن نوکری شروع کرتی ہے۔ ان کے درمیان تکرار ہوتی ہے مگر وہاج کو یمنا کی معصومیت اور سچائی متاثر کرتی ہے۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی طرف مائل ہونے لگتا ہے مگر خود بھی اس جذبے کو سمجھنے سے قاصر رہتا ہے۔ وہاج کی ماں جو ایک سخت گیر اور روایتی خاتون ہے یمنا کو اپنے بیٹے کے لیے نامناسب سمجھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہاج کی شادی کسی امیر اور بااثر خاندان کی لڑکی سے ہو۔ دوسری طرف یمنا بھی جانتی ہے کہ غریب لڑکے اور امیر لڑکے کی محبت کو معاشرہ کبھی قبول نہیں کرتا۔ غلط فہمیاں بڑھنے لگتی ہے اور وہاج پر دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ وہ اپنے خاندان کی عزت کے لیے یمنا سے دور ہو جائے۔ یمنا بھی وہاج کی محبت کو قربان کرنے کا فیصلہ کر لیتی ہے تاکہ وہ اپنے گھر والوں سے نہ بغاوت کرے۔ وہاج کو احساس ہوتا ہے کہ اس کی خوشی دولت یا سماجی حیثیت میں نہیں بلکہ یمنا کے ساتھ ہے۔ وہ اپنے خاندان کے خلاف جا کر یمنا کو اپنانے کا فیصلہ کرتا ہے۔ جب اس کی ماں اس کی سچی محبت کو دیکھتی ہے تو آخرکار ہار مان لیتی ہے اور یمنا کو بہو کے طور پر قبول کر لیتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، وہاج علی اور یمنا زیدی کی فینس کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ ڈرامہ سیریل مہرباں بہت جلد ریلیز ہو جائے گی اور یہ دونوں آپ اسکرین پر دیکھ سکیں گے۔ تو ویورز، اگر آپ لوگ مہرباں ڈرامہ سیریل دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کا نشان لازمی دبائیے۔ اور اس ڈرامہ سیریل کی کہانی میں وہاج علی ایک نوجوان اور بزنس مین ہے جن کے پاس ہر چیز موجود ہے، دولت، شہرت اور ایک شاہانہ زندگی، مگر اس کی زندگی میں ایک کمی ہے اور وہ ہے سچی محبت۔ وہ عیش و عشرت میں رہتا ہے مگر اس کا دل خالی ہے۔ دوسری طرف یمنا زیدی ایک سادہ مگر محنتی لڑکی ہے جو اپنی بیمار ماں اور چھوٹے بہن بھائیوں کا سہارا ہے۔ وہ کئی نوکریوں کرتی ہے تاکہ گھر کا خرچ چلا سکے۔ غربت کے باوجود وہ خوش مزاج، نیک دل اور باہمت لڑکی ہے۔ ویورز، کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب وہاج علی اور یمنا زیدی کی ملاقات ہوتی ہے۔ جب وہاج کی گاڑی کیچڑ اچھال دیتی ہے اور یمنا کے کپڑے خراب ہو جاتے ہیں، یمنا غصے میں آ کر وہاج سے جھگڑا کرتی ہے بغیر اس کی دولت یا حیثیت کا خیال رکھے وہاج جو ہمیشہ عزت و احترام کا عادی ہے یمنا کی بے خوفی دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے۔ کچھ دن بعد قسمت انہیں پھر سے ملاتی ہے جب یمنا وہاج کے آپس میں بطور ریسپشن نوکری شروع کرتی ہے۔ ان کے درمیان تکرار ہوتی ہے مگر وہاج کو یمنا کی معصومیت اور سچائی متاثر کرتی ہے۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی طرف مائل ہونے لگتا ہے مگر خود بھی اس جذبے کو سمجھنے سے قاصر رہتا ہے۔ وہاج کی ماں جو ایک سخت گیر اور روایتی خاتون ہے یمنا کو اپنے بیٹے کے لیے نامناسب سمجھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہاج کی شادی کسی امیر اور بااثر خاندان کی لڑکی سے ہو۔ دوسری طرف یمنا بھی جانتی ہے کہ غریب لڑکے اور امیر لڑکے کی محبت کو معاشرہ کبھی قبول نہیں کرتا۔ غلط فہمیاں بڑھنے لگتی ہے اور وہاج پر دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ وہ اپنے خاندان کی عزت کے لیے یمنا سے دور ہو جائے۔ یمنا بھی وہاج کی محبت کو قربان کرنے کا فیصلہ کر لیتی ہے تاکہ وہ اپنے گھر والوں سے نہ بغاوت کرے۔ وہاج کو احساس ہوتا ہے کہ اس کی خوشی دولت یا سماجی حیثیت میں نہیں بلکہ یمنا کے ساتھ ہے۔ وہ اپنے خاندان کے خلاف جا کر یمنا کو اپنانے کا فیصلہ کرتا ہے۔ جب اس کی ماں اس کی سچی محبت کو دیکھتی ہے تو آخرکار ہار مان لیتی ہے اور یمنا کو بہو کے طور پر قبول کر لیتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، وہاج علی اور یمنا زیدی کی فینس کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ ڈرامہ سیریل مہرباں بہت جلد ریلیز ہو جائے گی اور یہ دونوں آپ اسکرین پر دیکھ سکیں گے۔ تو ویورز، اگر آپ لوگ مہرباں ڈرامہ سیریل دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کا نشان لازمی دبائیے۔ اور اس ڈرامہ سیریل کی کہانی میں وہاج علی ایک نوجوان اور بزنس مین ہے جن کے پاس ہر چیز موجود ہے، دولت، شہرت اور ایک شاہانہ زندگی، مگر اس کی زندگی میں ایک کمی ہے اور وہ ہے سچی محبت۔ وہ عیش و عشرت میں رہتا ہے مگر اس کا دل خالی ہے۔ دوسری طرف یمنا زیدی ایک سادہ مگر محنتی لڑکی ہے جو اپنی بیمار ماں اور چھوٹے بہن بھائیوں کا سہارا ہے۔ وہ کئی نوکریوں کرتی ہے تاکہ گھر کا خرچ چلا سکے۔ غربت کے باوجود وہ خوش مزاج، نیک دل اور باہمت لڑکی ہے۔
व्यूअर्स, कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब वहाज अली और यमुना ज़ैदी की मुलाकात होती है। जब वहाज की गाड़ी कीचड़ उछाल देती है और यमुना के कपड़े ख़राब हो जाते हैं। यमुना गुस्से में आकर वहाज से झगड़ा करती है, बग़ैर इसकी दौलत या हैसियत का ख्याल रखे। वहाज जो हमेशा इज़्ज़त और एहतराम का आदी है, यमुना की बेखौफी देखकर हैरान रह जाता है। कुछ दिन बाद किस्मत उन्हें फिर से मिलाती है जब यमुना वहाज के आपस में बतौर रिसेप्शन नौकरी शुरू करती है। इनके दरमियान तकरार होती है, मगर वहाज को यमुना की मासूमियत और सच्चाई मुतासिर करती है। वो आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरफ मायल होने लगता है, मगर ख़ुद भी इस जज्बे को समझने से कासिर रहता है। वहाज की माँ, जो एक सख्तगीर और रवायती खातून है, यमुना को अपने बेटे के लिए नामुनासिब समझती है। वो चाहती है कि वहाज की शादी किसी अमीर और बाअसर ख़ानदान की लड़की से हो। दूसरी तरफ यमुना भी जानती है कि गरीब लड़के और अमीर लड़के की मोहब्बत को मुआशरा कभी कबूल नहीं करता। गलत फहमियाँ बढ़ने लगती है और वहाज पर दबाव डाला जाता है कि वो अपने ख़ानदान की इज़्ज़त के लिए यमुना से दूर हो जाए। यमुना भी वहाज की मोहब्बत को कुर्बान करने का फैसला कर लेती है ताकि वो अपने घर वालों से ना बगावत करे। वहाज को एहसास होता है कि इसकी खुशी दौलत या समाजी हैसियत में नहीं बल्कि यमुना के साथ है। वो अपने ख़ानदान के ख़िलाफ़ जाकर यमुना को अपनाने का फैसला करता है। जब इसकी माँ इसकी सच्ची मोहब्बत को देखती है तो आखिरकार हार मान लेती है और यमुना को बहू के तौर पर कबूल कर लेती है। इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, वहाज अली और यमुना ज़ैदी की फैंस के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। ड्रामा सीरियल मेहरबा बहुत जल्द रिलीज़ हो जाएगी और ये दोनों आप स्क्रीन पर देख सकेंगे। तो व्यूअर्स, अगर आप लोग मेहरबा ड्रामा सीरियल देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी का निशान लाजमी दबाइए। और इस ड्रामा सीरियल की कहानी में वहाज अली एक नौजवान और बिजनेसमैन है जिनके पास हर चीज़ मौजूद है, दौलत, शोहरत और एक शाहाना ज़िंदगी, मगर इसकी ज़िंदगी में एक कमी है और वो है सच्ची मोहब्बत। वो ऐश व इशरत में रहता है मगर इसका दिल खाली है। दूसरी तरफ यमुना ज़ैदी एक सादा मगर मेहनती लड़की है जो अपनी बीमार माँ और छोटे बहन भाइयों का सहारा है। वो कई नौकरियों करती है ताकि घर का खर्च चला सके। गुर्बत के बावजूद वो खुश मिजाज, नेक दिल और बाहिम्मत लड़की है। व्यूअर्स, कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब वहाज अली और यमुना ज़ैदी की मुलाकात होती है। जब वहाज की गाड़ी कीचड़ उछाल देती है और यमुना के कपड़े ख़राब हो जाते हैं। यमुना गुस्से में आकर वहाज से झगड़ा करती है, बग़ैर इसकी दौलत या हैसियत का ख्याल रखे। वहाज जो हमेशा इज़्ज़त और एहतराम का आदी है, यमुना की बेखौफी देखकर हैरान रह जाता है। कुछ दिन बाद किस्मत उन्हें फिर से मिलाती है जब यमुना वहाज के आपस में बतौर रिसेप्शन नौकरी शुरू करती है। इनके दरमियान तकरार होती है, मगर वहाज को यमुना की मासूमियत और सच्चाई मुतासिर करती है। वो आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरफ मायल होने लगता है, मगर ख़ुद भी इस जज्बे को समझने से कासिर रहता है। वहाज की माँ, जो एक सख्तगीर और रवायती खातून है, यमुना को अपने बेटे के लिए नामुनासिब समझती है। वो चाहती है कि वहाज की शादी किसी अमीर और बाअसर ख़ानदान की लड़की से हो। दूसरी तरफ यमुना भी जानती है कि गरीब लड़के और अमीर लड़के की मोहब्बत को मुआशरा कभी कबूल नहीं करता। गलत फहमियाँ बढ़ने लगती है और वहाज पर दबाव डाला जाता है कि वो अपने ख़ानदान की इज़्ज़त के लिए यमुना से दूर हो जाए। यमुना भी वहाज की मोहब्बत को कुर्बान करने का फैसला कर लेती है ताकि वो अपने घर वालों से ना बगावत करे। वहाज को एहसास होता है कि इसकी खुशी दौलत या समाजी हैसियत में नहीं बल्कि यमुना के साथ है। वो अपने ख़ानदान के ख़िलाफ़ जाकर यमुना को अपनाने का फैसला करता है। जब इसकी माँ इसकी सच्ची मोहब्बत को देखती है तो आखिरकार हार मान लेती है और यमुना को बहू के तौर पर कबूल कर लेती है। इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, वहाज अली और यमुना ज़ैदी की फैंस के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। ड्रामा सीरियल मेहरबा बहुत जल्द रिलीज़ हो जाएगी और ये दोनों आप स्क्रीन पर देख सकेंगे। तो व्यूअर्स, अगर आप लोग मेहरबा ड्रामा सीरियल देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी का निशान लाजमी दबाइए। और इस ड्रामा सीरियल की कहानी में वहाज अली एक नौजवान और बिजनेसमैन है जिनके पास हर चीज़ मौजूद है, दौलत, शोहरत और एक शाहाना ज़िंदगी, मगर इसकी ज़िंदगी में एक कमी है और वो है सच्ची मोहब्बत। वो ऐश व इशरत में रहता है मगर इसका दिल खाली है।
दूसरी तरफ यमुना ज़ेदी एक सादा मगर मेहनती लड़की है जो अपनी बीमार माँ और छोटे बहन भाइयों का सहारा है। वो कई नौकरियों करती है ताकि घर का खर्च चला सके। गुर्बत के बावजूद वो खुश मिजाज, नेक दिल और बाहिम्मत लड़की है। व्यूअर्स, कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब वहाज अली और यमुना ज़ेदी की मुलाकात होती है। जब वहाज की गाड़ी कीचड़ उछाल देती है और यमुना के कपड़े ख़राब हो जाते हैं। यमुना गुस्से में आकर वहाज से झगड़ा करती है, बग़ैर इसकी दौलत या हैसियत का ख्याल रखे। वहाज जो हमेशा इज़्ज़त और एहतराम का आदी है, यमुना की बेखौफी देखकर हैरान रह जाता है। कुछ दिन बाद किस्मत उन्हें फिर से मिलाती है जब यमुना वहाज के आपस में बतौर रिसेप्शन नौकरी शुरू करती है। इनके दरमियान तकरार होती है, मगर वहाज को यमुना की मासूमियत और सच्चाई मुतासिर करती है। वह ऐसा ऐसे इसकी तरफ मायल होने लगता है, मगर ख़ुद भी इस जज्बे को समझने से कासिर रहता है। वहाज की माँ, जो एक सख्तगीर और रवायती खातून है, यमुना को अपने बेटे के लिए नामुनासिब समझती है। वो चाहती है कि वहाज की शादी किसी अमीर और बाअसर ख़ानदान की लड़की से हो। दूसरी तरफ यमुना भी जानती है कि गरीब लड़के और अमीर लड़के की मोहब्बत को मुआशरा कभी कबूल नहीं करता। गलत फहमियाँ बढ़ने लगती है और वहाज पर दबाव डाला जाता है कि वो अपने ख़ानदान की इज़्ज़त के लिए यमुना से दूर हो जाए। यमुना भी वहाज की मोहब्बत को कुर्बान करने का फैसला कर लेती है ताकि वो अपने घर वालों से ना बगावत करे। वहाज को एहसास होता है कि इसकी खुशी दौलत या समाजी हैसियत में नहीं बल्कि यमुना के साथ है। वो अपने ख़ानदान के ख़िलाफ़ जाकर यमुना को अपनाने का फैसला करता है। जब इसकी माँ इसकी सच्ची मोहब्बत को देखती है तो आखिरकार हार मान लेती है और यमुना को बहू के तौर पर कबूल कर लेती है। इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, वहाज अली और यमुना ज़ेदी की फैंस के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। ड्रामा सीरियल मेहरबा बहुत जल्द रिलीज़ हो जाएगी और ये दोनों आप स्क्रीन पर देख सकेंगे। तो व्यूवर्स, अगर आप लोग मेहरबा ड्रामा सीरियल देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी का निशान लाजमी दबाइए। और इस ड्रामा सीरियल की कहानी में वहाज अली एक नौजवान और बिजनेसमैन है जिनके पास हर चीज़ मौजूद है, दौलत, शोहरत और एक शाहाना ज़िंदगी, मगर इसकी ज़िंदगी में एक कमी है और वो है सच्ची मोहब्बत। वो ऐश व इशरत में रहता है मगर इसका दिल खाली है। दूसरी तरफ यमुना ज़ेदी एक सादा मगर मेहनती लड़की है जो अपनी बीमार माँ और छोटे बहन भाइयों का सहारा है। वो कई नौकरियों करती है ताकि घर का खर्च चला सके। गुर्बत के बावजूद वो खुश मिजाज, नेक दिल और बाहिम्मत लड़की है। व्यूअर्स, कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब वहाज अली और यमुना ज़ेदी की मुलाकात होती है। जब वहाज की गाड़ी कीचड़ उछाल देती है और यमुना के कपड़े ख़राब हो जाते हैं। यमुना गुस्से में आकर वहाज से झगड़ा करती है, बग़ैर इसकी दौलत या हैसियत का ख्याल रखे। वहाज जो हमेशा इज़्ज़त और एहतराम का आदी है, यमुना की बेखौफी देखकर हैरान रह जाता है। कुछ दिन बाद किस्मत उन्हें फिर से मिलाती है जब यमुना वहाज के आपस में बतौर रिसेप्शन नौकरी शुरू करती है। इनके दरमियान तकरार होती है, मगर वहाज को यमुना की मासूमियत और सच्चाई मुतासिर करती है। वह ऐसा ऐसे इसकी तरफ मायल होने लगता है, मगर ख़ुद भी इस जज्बे को समझने से कासिर रहता है। वहाज की माँ, जो एक सख्तगीर और रवायती खातून है, यमुना को अपने बेटे के लिए नामुनासिब समझती है। वो चाहती है कि वहाज की शादी किसी अमीर और बाअसर ख़ानदान की लड़की से हो। दूसरी तरफ यमुना भी जानती है कि गरीब लड़के और अमीर लड़के की मोहब्बत को मुआशरा कभी कबूल नहीं करता। गलत फहमियाँ बढ़ने लगती है और वहाज पर दबाव डाला जाता है कि वो अपने ख़ानदान की इज़्ज़त के लिए यमुना से दूर हो जाए। यमुना भी वहाज की मोहब्बत को कुर्बान करने का फैसला कर लेती है ताकि वो अपने घर वालों से ना बगावत करे। वहाज को एहसास होता है कि इसकी खुशी दौलत या समाजी हैसियत में नहीं बल्कि यमुना के साथ है। वो अपने ख़ानदान के ख़िलाफ़ जाकर यमुना को अपनाने का फैसला करता है। जब इसकी माँ इसकी सच्ची मोहब्बत को देखती है तो आखिरकार हार मान लेती है और यमुना को बहू के तौर पर कबूल कर लेती है। इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, वहाज अली और यमुना ज़ेदी की फैंस के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। ड्रामा सीरियल मेहरबा बहुत जल्द रिलीज़ हो जाएगी और ये दोनों आप स्क्रीन पर देख सकेंगे। तो व्यूवर्स, अगर आप लोग मेहरबा ड्रामा सीरियल देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी का निशान लाजमी दबाइए। और इस ड्रामा सीरियल की कहानी में वहाज अली एक नौजवान और बिजनेसमैन है
جن کے پاس ہر چیز موجود ہے، دولت، شہرت اور ایک شاہانہ زندگی، مگر اس کی زندگی میں ایک کمی ہے اور وہ ہے سچی محبت۔ وہ عیش و عشرت میں رہتا ہے مگر اس کا دل خالی ہے۔ دوسری طرف یمنا زیدی ایک سادہ مگر محنتی لڑکی ہے جو اپنی بیمار ماں اور چھوٹے بہن بھائیوں کا سہارا ہے۔ وہ کئی نوکریوں کرتی ہے تاکہ گھر کا خرچ چلا سکے۔ غربت کے باوجود وہ خوش مزاج، نیک دل اور باہمت لڑکی ہے۔ ویورز، کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب وہاج علی اور یمنا زیدی کی ملاقات ہوتی ہے۔ جب وہاج کی گاڑی کیچڑ اچھال دیتی ہے اور یمنا کے کپڑے خراب ہو جاتے ہیں، یمنا غصے میں آ کر وہاج سے جھگڑا کرتی ہے، بغیر اس کی دولت یا حیثیت کا خیال رکھے۔ وہاج جو ہمیشہ عزت و احترام کا عادی ہے، یمنا کی بے خوفی دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے۔ کچھ دن بعد قسمت انہیں پھر سے ملاتی ہے جب یمنا وہاج کے آپس میں بطور ریسیپشن نوکری شروع کرتی ہے۔ ان کے درمیان تکرار ہوتی ہے مگر وہاج کو یمنا کی معصومیت اور سچائی متاثر کرتی ہے۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی طرف مائل ہونے لگتا ہے مگر خود بھی اس جذبے کو سمجھنے سے قاصر رہتا ہے۔ وہاج کی ماں جو ایک سخت گیر اور روایتی خاتون ہے، یمنا کو اپنے بیٹے کے لیے نامناسب سمجھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہاج کی شادی کسی امیر اور بااثر خاندان کی لڑکی سے ہو۔ دوسری طرف یمنا بھی جانتی ہے کہ غریب لڑکے اور امیر لڑکے کی محبت کو معاشرہ کبھی قبول نہیں کرتا۔ غلط فہمیاں بڑھنے لگتی ہے اور وہاج پر دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ وہ اپنے خاندان کی عزت کے لیے یمنا سے دور ہو جائے۔ یمنا بھی وہاج کی محبت کو قربان کرنے کا فیصلہ کر لیتی ہے تاکہ وہ اپنے گھر والوں سے نہ بغاوت کرے۔ وہاج کو احساس ہوتا ہے کہ اس کی خوشی دولت یا سماجی حیثیت میں نہیں بلکہ یمنا کے ساتھ ہے۔ وہ اپنے خاندان کے خلاف جا کر یمنا کو اپنانے کا فیصلہ کرتا ہے۔ جب اس کی ماں اس کی سچی محبت کو دیکھتی ہے تو آخرکار ہار مان لیتی ہے اور یمنا کو بہو کے طور پر قبول کر لیتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، وہاج علی اور یمنا زیدی کی فینس کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ ڈرامہ سیریل مہرباں بہت جلد ریلیز ہو جائے گی اور یہ دونوں آپ اسکرین پر دیکھ سکیں گے۔ تو ویورز، اگر آپ لوگ مہرباں ڈرامہ سیریل دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کا نشان لازمی دبائیے۔ اور اس ڈرامہ سیریل کی کہانی میں وہاج علی ایک نوجوان اور بزنس مین ہے جن کے پاس ہر چیز موجود ہے، دولت، شہرت اور ایک شاہانہ زندگی، مگر اس کی زندگی میں ایک کمی ہے اور وہ ہے سچی محبت۔ وہ عیش و عشرت میں رہتا ہے مگر اس کا دل خالی ہے۔ دوسری طرف یمنا زیدی ایک سادہ مگر محنتی لڑکی ہے جو اپنی بیمار ماں اور چھوٹے بہن بھائیوں کا سہارا ہے۔ وہ کئی نوکریوں کرتی ہے تاکہ گھر کا خرچ چلا سکے۔ غربت کے باوجود وہ خوش مزاج، نیک دل اور باہمت لڑکی ہے۔ ویورز، کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب وہاج علی اور یمنا زیدی کی ملاقات ہوتی ہے۔ جب وہاج کی گاڑی کیچڑ اچھال دیتی ہے اور یمنا کے کپڑے خراب ہو جاتے ہیں، یمنا غصے میں آ کر وہاج سے جھگڑا کرتی ہے، بغیر اس کی دولت یا حیثیت کا خیال رکھے۔ وہاج جو ہمیشہ عزت و احترام کا عادی ہے، یمنا کی بے خوفی دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے۔ کچھ دن بعد قسمت انہیں پھر سے ملاتی ہے جب یمنا وہاج کے آپس میں بطور ریسیپشن نوکری شروع کرتی ہے۔ ان کے درمیان تکرار ہوتی ہے مگر وہاج کو یمنا کی معصومیت اور سچائی متاثر کرتی ہے۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی طرف مائل ہونے لگتا ہے مگر خود بھی اس جذبے کو سمجھنے سے قاصر رہتا ہے۔ وہاج کی ماں جو ایک سخت گیر اور روایتی خاتون ہے، یمنا کو اپنے بیٹے کے لیے نامناسب سمجھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہاج کی شادی کسی امیر اور بااثر خاندان کی لڑکی سے ہو۔ دوسری طرف یمنا بھی جانتی ہے کہ غریب لڑکے اور امیر لڑکے کی محبت کو معاشرہ کبھی قبول نہیں کرتا۔ غلط فہمیاں بڑھنے لگتی ہے اور وہاج پر دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ وہ اپنے خاندان کی عزت کے لیے یمنا سے دور ہو جائے۔ یمنا بھی وہاج کی محبت کو قربان کرنے کا فیصلہ کر لیتی ہے تاکہ وہ اپنے گھر والوں سے نہ بغاوت کرے۔ وہاج کو احساس ہوتا ہے کہ اس کی خوشی دولت یا سماجی حیثیت میں نہیں بلکہ یمنا کے ساتھ ہے۔ وہ اپنے خاندان کے خلاف جا کر یمنا کو اپنانے کا فیصلہ کرتا ہے۔ جب اس کی ماں اس کی سچی محبت کو دیکھتی ہے تو آخرکار ہار مان لیتی ہے اور یمنا کو بہو کے طور پر قبول کر لیتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، وہاج علی اور یمنا زیدی کی فینس کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ ڈرامہ سیریل مہرباں بہت جلد ریلیز ہو جائے گی
और ये दोनों आप स्क्रीन पर देख सकेंगे। तो व्यूवर्स, अगर आप लोग मेहरबान ड्रामा सीरियल देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी का निशान लाजमी दबाइए। और इस ड्रामा सीरियल की कहानी मेवा हाजली एक नौजवान और बिजनेसमैन है जिनके पास हर चीज़ मौजूद है, दौलत, शोहरत और एक शाहाना ज़िंदगी, मगर इसकी ज़िंदगी में एक कमी है और वो है सच्ची मोहब्बत। वो ऐश व इशरत में रहता है मगर इसका दिल खाली है। दूसरी तरफ यमुना ज़ेदी एक सादा मगर मेहनती लड़की है जो अपनी बीमार माँ और छोटे बहन भाइयों का सहारा है। वो कई नौकरियों करती है ताकि घर का खर्च चला सके। गुर्बत के बावजूद वो खुश मिजाज, नेक दिल और बाहिम्मत लड़की है। व्यूअर्स, कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब वहाज अली और यमुना ज़ेदी की मुलाकात होती है। जब वहाज की गाड़ी कीचड़ उछाल देती है और यमुना के कपड़े ख़राब हो जाते हैं। यमुना गुस्से में आकर वहाज से झगड़ा करती है, बग़ैर इसकी दौलत या हैसियत का ख्याल रखे। वहाज जो हमेशा इज़्ज़त और एहतराम का आदी है, यमुना की बेखौफी देखकर हैरान रह जाता है। कुछ दिन बाद किस्मत उन्हें फिर से मिलाती है जब यमुना वहाज के आपस में बतौर रिसेप्शन नौकरी शुरू करती है। इनके दरमियान तकरार होती है मगर वहाज को यमुना की मासूमियत और सच्चाई मुतासिर करती है। वह ऐसा ऐसे इसकी तरफ मायल होने लगता है मगर ख़ुद भी इस जज्बे को समझने से कासिर रहता है। वहाज की माँ जो एक सख्तगीर और रवायती खातून है, यमुना को अपने बेटे के लिए नामुनासिब समझती है। वो चाहती है कि वहाज की शादी किसी अमीर और बाअसर ख़ानदान की लड़की से हो। दूसरी तरफ यमुना भी जानती है कि गरीब लड़के और अमीर लड़के की मोहब्बत को मुआशरा कभी कबूल नहीं करता। गलत फहमियाँ बढ़ने लगती है और वहाज पर दबाव डाला जाता है कि वो अपने ख़ानदान की इज़्ज़त के लिए यमुना से दूर हो जाए। यमुना भी वहाज की मोहब्बत को कुर्बान करने का फैसला कर लेती है ताकि वो अपने घर वालों से ना बगावत करे। वहाज को एहसास होता है कि इसकी खुशी दौलत या समाजी हैसियत में नहीं बल्कि यमुना के साथ है। वो अपने ख़ानदान के ख़िलाफ़ जाकर यमुना को अपनाने का फैसला करता है। जब इसकी माँ इसकी सच्ची मोहब्बत को देखती है तो आखिरकार हार मान लेती है और यमुना को बहू के तौर पर कबूल कर लेती है। इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, वहाज अली और यमुना ज़ेदी की फैंस के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। ड्रामा सीरियल मेहरबा बहुत जल्द रिलीज़ हो जाएगी और ये दोनों आप स्क्रीन पर देख सकेंगे। तो व्यूवर्स, अगर आप लोग मेहरबान ड्रामा सीरियल देखना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी का निशान लाजमी दबाइए। और इस ड्रामा सीरियल की कहानी मेवा हाजली एक नौजवान और बिजनेसमैन है जिनके पास हर चीज़ मौजूद है, दौलत, शोहरत और एक शाहाना ज़िंदगी, मगर इसकी ज़िंदगी में एक कमी है और वो है सच्ची मोहब्बत। वो ऐश व इशरत में रहता है मगर इसका दिल खाली है। दूसरी तरफ यमुना ज़ेदी एक सादा मगर मेहनती लड़की है जो अपनी बीमार माँ और छोटे बहन भाइयों का सहारा है। वो कई नौकरियों करती है ताकि घर का खर्च चला सके। गुर्बत के बावजूद वो खुश मिजाज, नेक दिल और बाहिम्मत लड़की है। व्यूअर्स, कहानी की शुरुआत इस वक्त होती है जब वहाज अली और यमुना ज़ेदी की मुलाकात होती है। जब वहाज की गाड़ी कीचड़ उछाल देती है और यमुना के कपड़े ख़राब हो जाते हैं। यमुना गुस्से में आकर वहाज से झगड़ा करती है, बग़ैर इसकी दौलत या हैसियत का ख्याल रखे। वहाज जो हमेशा इज़्ज़त और एहतराम का आदी है, यमुना की बेखौफी देखकर हैरान रह जाता है। कुछ दिन बाद किस्मत उन्हें फिर से मिलाती है जब यमुना वहाज के आपस में बतौर रिसेप्शन नौकरी शुरू करती है। इनके दरमियान तकरार होती है मगर वहाज को यमुना की मासूमियत और सच्चाई मुतासिर करती है। वह ऐसा ऐसे इसकी तरफ मायल होने लगता है मगर ख़ुद भी इस जज्बे को समझने से कासिर रहता है। वहाज की माँ जो एक सख्तगीर और रवायती खातून है, यमुना को अपने बेटे के लिए नामुनासिब समझती है। वो चाहती है कि वहाज की शादी किसी अमीर और बाअसर ख़ानदान की लड़की से हो। दूसरी तरफ यमुना भी जानती है कि गरीब लड़के और अमीर लड़के की मोहब्बत को मुआशरा कभी कबूल नहीं करता। गलत फहमियाँ बढ़ने लगती है और वहाज पर दबाव डाला जाता है कि वो अपने ख़ानदान की इज़्ज़त के लिए यमुना से दूर हो जाए। यमुना भी वहाज की मोहब्बत को कुर्बान करने का फैसला कर लेती है ताकि वो अपने घर वालों से ना बगावत करे। वहाज को एहसास होता है कि इसकी खुशी दौलत या समाजी हैसियत में नहीं बल्कि यमुना के साथ है। वो अपने ख़ानदान के ख़िलाफ़ जाकर यमुना को अपनाने का फैसला करता है। जब इसकी माँ इसकी सच्ची मोहब्बत को देखती है तो आखिरकार हार मान लेती है और यमुना को बहू के तौर पर कबूल कर लेती है।
اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، وہاج علی اور یمنا زیدی کی فینس کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ ڈرامہ سیریل مہرباں بہت جلد ریلیز ہو جائے گی اور یہ دونوں آپ اسکرین پر دیکھ سکیں گے۔ تو ویورز، اگر آپ لوگ مہرباں ڈرامہ سیریل دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کا نشان لازمی دبائیے۔ اور اس ڈرامہ سیریل کی کہانی میں وہاج علی ایک نوجوان اور بزنس مین ہے جن کے پاس ہر چیز موجود ہے، دولت، شہرت اور ایک شاہانہ زندگی، مگر اس کی زندگی میں ایک کمی ہے اور وہ ہے سچی محبت۔ وہ عیش و عشرت میں رہتا ہے مگر اس کا دل خالی ہے۔ دوسری طرف یمنا زیدی ایک سادہ مگر محنتی لڑکی ہے جو اپنی بیمار ماں اور چھوٹے بہن بھائیوں کا سہارا ہے۔ وہ کئی نوکریوں کرتی ہے تاکہ گھر کا خرچ چلا سکے۔ غربت کے باوجود وہ خوش مزاج، نیک دل اور باہمت لڑکی ہے۔ ویورز، کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب وہاج علی اور یمنا زیدی کی ملاقات ہوتی ہے، جب وہاج کی گاڑی کیچڑ اچھال دیتی ہے اور یمنا کے کپڑے خراب ہو جاتے ہیں۔ یمنا غصے میں آ کر وہاج سے جھگڑا کرتی ہے، بغیر اس کی دولت یا حیثیت کا خیال رکھے۔ وہاج جو ہمیشہ عزت و احترام کا عادی ہے، یمنا کی بے خوفی دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے۔ کچھ دن بعد قسمت انہیں پھر سے ملاتی ہے جب یمنا وہاج کے آپس میں بطور ریسیپشن نوکری شروع کرتی ہے۔ ان کے درمیان تکرار ہوتی ہے مگر وہاج کو یمنا کی معصومیت اور سچائی متاثر کرتی ہے۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی طرف مائل ہونے لگتا ہے مگر خود بھی اس جذبے کو سمجھنے سے قاصر رہتا ہے۔ وہاج کی ماں جو ایک سخت گیر اور روایتی خاتون ہے، یمنا کو اپنے بیٹے کے لیے نامناسب سمجھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہاج کی شادی کسی امیر اور بااثر خاندان کی لڑکی سے ہو۔ دوسری طرف یمنا بھی جانتی ہے کہ غریب لڑکے اور امیر لڑکے کی محبت کو معاشرہ کبھی قبول نہیں کرتا۔ غلط فہمیاں بڑھنے لگتی ہے اور وہاج پر دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ وہ اپنے خاندان کی عزت کے لیے یمنا سے دور ہو جائے۔ یمنا بھی وہاج کی محبت کو قربان کرنے کا فیصلہ کر لیتی ہے تاکہ وہ اپنے گھر والوں سے نہ بغاوت کرے۔ وہاج کو احساس ہوتا ہے کہ اس کی خوشی دولت یا سماجی حیثیت میں نہیں بلکہ یمنا کے ساتھ ہے۔ وہ اپنے خاندان کے خلاف جا کر یمنا کو اپنانے کا فیصلہ کرتا ہے۔ جب اس کی ماں اس کی سچی محبت کو دیکھتی ہے تو آخرکار ہار مان لیتی ہے اور یمنا کو بہو کے طور پر قبول کر لیتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، وہاج علی اور یمنا زیدی کی فینس کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ ڈرامہ سیریل مہرباں بہت جلد ریلیز ہو جائے گی اور یہ دونوں آپ اسکرین پر دیکھ سکیں گے۔ تو ویورز، اگر آپ لوگ مہرباں ڈرامہ سیریل دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کا نشان لازمی دبائیے۔ اور اس ڈرامہ سیریل کی کہانی میں وہاج علی ایک نوجوان اور بزنس مین ہے جن کے پاس ہر چیز موجود ہے، دولت، شہرت اور ایک شاہانہ زندگی، مگر اس کی زندگی میں ایک کمی ہے اور وہ ہے سچی محبت۔ وہ عیش و عشرت میں رہتا ہے مگر اس کا دل خالی ہے۔ دوسری طرف یمنا زیدی ایک سادہ مگر محنتی لڑکی ہے جو اپنی بیمار ماں اور چھوٹے بہن بھائیوں کا سہارا ہے۔ وہ کئی نوکریوں کرتی ہے تاکہ گھر کا خرچ چلا سکے۔ غربت کے باوجود وہ خوش مزاج، نیک دل اور باہمت لڑکی ہے۔ ویورز، کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب وہاج علی اور یمنا زیدی کی ملاقات ہوتی ہے، جب وہاج کی گاڑی کیچڑ اچھال دیتی ہے اور یمنا کے کپڑے خراب ہو جاتے ہیں۔ یمنا غصے میں آ کر وہاج سے جھگڑا کرتی ہے، بغیر اس کی دولت یا حیثیت کا خیال رکھے۔ وہاج جو ہمیشہ عزت و احترام کا عادی ہے، یمنا کی بے خوفی دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے۔ کچھ دن بعد قسمت انہیں پھر سے ملاتی ہے جب یمنا وہاج کے آپس میں بطور ریسیپشن نوکری شروع کرتی ہے۔ ان کے درمیان تکرار ہوتی ہے مگر وہاج کو یمنا کی معصومیت اور سچائی متاثر کرتی ہے۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی طرف مائل ہونے لگتا ہے مگر خود بھی اس جذبے کو سمجھنے سے قاصر رہتا ہے۔ وہاج کی ماں جو ایک سخت گیر اور روایتی خاتون ہے، یمنا کو اپنے بیٹے کے لیے نامناسب سمجھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہاج کی شادی کسی امیر اور بااثر خاندان کی لڑکی سے ہو۔ دوسری طرف یمنا بھی جانتی ہے کہ غریب لڑکے اور امیر لڑکے کی محبت کو معاشرہ کبھی قبول نہیں کرتا۔ غلط فہمیاں بڑھنے لگتی ہے اور وہاج پر دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ وہ اپنے خاندان کی عزت کے لیے یمنا سے دور ہو جائے۔ یمنا بھی وہاج کی محبت کو قربان کرنے کا فیصلہ کر لیتی ہے تاکہ وہ اپنے گھر والوں سے نہ بغاوت کرے۔
وہاج کو احساس ہوتا ہے کہ اس کی خوشی دولت یا سماجی حیثیت میں نہیں بلکہ یمنا کے ساتھ ہے۔ وہ اپنے خاندان کے خلاف جا کر یمنا کو اپنانے کا فیصلہ کرتا ہے۔ جب اس کی ماں اس کی سچی محبت کو دیکھتی ہے تو آخرکار ہار مان لیتی ہے اور یمنا کو بہو کے طور پر قبول کر لیتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، وہاج علی اور یمنا زیدی کی فینس کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ ڈرامہ سیریل مہربا بہت جلد ریلیز ہو جائے گی اور یہ دونوں آپ اسکرین پر دیکھ سکیں گے۔ تو ویورز، اگر آپ لوگ مہربا ڈرامہ سیریل دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کا نشان لازمی دبائیے۔ اور اس ڈرامہ سیریل کی کہانی میں وہاج علی ایک نوجوان اور بزنس مین ہے جن کے پاس ہر چیز موجود ہے، دولت، شہرت اور ایک شاہانہ زندگی، مگر اس کی زندگی میں ایک کمی ہے اور وہ ہے سچی محبت۔ وہ عیش و عشرت میں رہتا ہے مگر اس کا دل خالی ہے۔ دوسری طرف یمنا زیدی ایک سادہ مگر محنتی لڑکی ہے جو اپنی بیمار ماں اور چھوٹے بہن بھائیوں کا سہارا ہے۔ وہ کئی نوکریوں کرتی ہے تاکہ گھر کا خرچ چلا سکے۔ غربت کے باوجود وہ خوش مزاج، نیک دل اور باہمت لڑکی ہے۔ ویورز، کہانی کی شروعات اس وقت ہوتی ہے جب وہاج علی اور یمنا زیدی کی ملاقات ہوتی ہے، جب وہاج کی گاڑی کیچڑ اچھال دیتی ہے اور یمنا کے کپڑے خراب ہو جاتے ہیں۔ یمنا غصے میں آ کر وہاج سے جھگڑا کرتی ہے، بغیر اس کی دولت یا حیثیت کا خیال رکھے۔ وہاج جو ہمیشہ عزت و احترام کا عادی ہے، یمنا کی بے خوفی دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے۔ کچھ دن بعد قسمت انہیں پھر سے ملاتی ہے جب یمنا وہاج کے آپس میں بطور ریسیپشن نوکری شروع کرتی ہے۔ ان کے درمیان تکرار ہوتی ہے مگر وہاج کو یمنا کی معصومیت اور سچائی متاثر کرتی ہے۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی طرف مائل ہونے لگتا ہے مگر خود بھی اس جذبے کو سمجھنے سے قاصر رہتا ہے۔ وہاج کی ماں جو ایک سخت گیر اور روایتی خاتون ہے، یمنا کو اپنے بیٹے کے لیے نامناسب سمجھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہاج کی شادی کسی امیر اور بااثر خاندان کی لڑکی سے ہو۔ دوسری طرف یمنا بھی جانتی ہے کہ غریب لڑکے اور امیر لڑکے کی محبت کو معاشرہ کبھی قبول نہیں کرتا۔ غلط فہمیاں بڑھنے لگتی ہے اور وہاج پر دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ وہ اپنے خاندان کی عزت کے لیے یمنا سے دور ہو جائے۔ یمنا بھی وہاج کی محبت کو قربان کرنے کا فیصلہ کر لیتی ہے تاکہ وہ اپنے گھر والوں سے نہ بغاوت کرے۔ وہاج کو احساس ہوتا ہے کہ اس کی خوشی دولت یا سماجی حیثیت میں نہیں بلکہ یمنا کے ساتھ ہے۔ وہ اپنے خاندان کے خلاف جا کر یمنا کو اپنانے کا فیصلہ